इस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है, रन एक तरफ चरखे कोहन कांप रहा है। जंग सिफीन कुछ अपने वक्त पे कुल्हाड़ियां मारने के लिए सिफीन के मैदान में निकले। कुछ अपना वक्त बुलंद करने के लिए कायनात के वक्त के साथ चले। काफी दिन जंग सिफीन जारी रही। एक दिन दूसरे लश्कर से अपने 7 बेटों को लेकर निकला। अरब का जंगजू बहादुर शुजा निडर कहलाता था। एक एक बेटा और खुद 10-10 हजार के अरब के जंगजों पर हावी था। ताकत इतनी थी, 10-10 हजार। अमीर उल-मोमिनीन का लश्कर टोटल 90,000 का था। इन्होंने प्रोग्राम बनाया, 8 बंदे गए, 80,000 तो अली के गए। अली के लश्कर के जाने तो थे मगर किसी और अंदाज से जाने थे। उस वक्त जब इताअते उलुल अम्र को उन्होंने कमर दिखाई, कमर दिखाने के बाद वो इस अंदाज से गए जरूर, इस पे गुफ्तगू नहीं करनी, जानते। लो जी आया, अपने अंदाज में रिज पढ़ा, और मैं बड़ा बहादुर, मैं अरब का शुजा। ये अरब में जंगों के मौका पर जब 2 फरीक बद्दे मुकाबले आते थे, अपने अपने खानदान का तारुफ कराते, रिज पढ़ के बताते, हम ताकतवर कितने हैं, हम कमाल कितने हैं, हमने कितनों को मारा है, बड़े बड़े जंगजों को हमने कब्रों में सुलाया है। आके ये कहते थे दोनों फरीक। इधर से इब्ने शाशा अपने बेटों को लेके घोड़े को चक्कर देने लगा और आके रिज पढ़े, आवाज देके कहने लगा, हम अरब के जंगजू अली, भेज 10-10 हजार लश्कर को एक एक के मुकाबले में। इधर अमीर उल-मोमिनीन इत्मीनान कायनात का अच्छा क्या बात है, कायनात का इत्मीनान समेट कर, बल्कि कायनात को इत्मीनान देकर अमीर कायनात ने अपने पूरे लश्कर पर निगाह बढ़ाई। चाह रहे थे, उसने बुलाया अली को, तो मैं अली को ही भेजूंगा। ललकारा तो उसने अली को, अली को ही भेजूंगा। पूरे लश्कर में हसनैन करीमैन नूरैन नय्यरैन शरीफैन की मौजूदगी में अली को जो अली नजर आया उसे अब्बास आया। सरकार फरमाने लगे, आपने जाना है मैदान। आगे आए, तैयारी कराई, खुद गाजी को लिबास जंग पहनाया। तारीख बताती है, कद आवर अली का लिबास अपने से जाहिरन छोटे गाजी पे पूरा है। इंच का भी फर्क नहीं था, पूरा है। अब्बास को लिबास पहनाया, अली बनाया, घोड़े पे बिठाया, जल्दी जल्दी मालिक अश्तर आ गया, लगाम पकड़ी, जल्दी जल्दी कंबर आ गया, पाक नालैन को रकाबों में रखने लगा, जल्दी जल्दी हमारे यासिर आ गया, सदका उतारने लगा। इसी जल्दी जल्दी में हुसैन भी जल्दी जल्दी आया। किताबें बताती हैं आप मजलूम आगे। बाबा जान, एक हमारी गुजारिश है, आप इमाम ज़माना है, आप मालिक हैं, हमारी छोटी सी गुजारिश है, गाजी का ज़हन छोटा है, लिहाजा शफकत कीजिए, इनकी जगह, ये नहीं फरमाया कि इनको ना भेजे, फरमाया इनकी जगह हमें भेजिए। फरमाने लगे, हुसैन
وعدہ کرتا ہوں وعدہ الہی ہوں میں، وعدہ کرتا ہوں وعدہ الہی ہوں میں، ایک بال بھی عباس کا بیکا نہیں ہوگا۔ آخری سامان حرم میں خود پہنایا، وہ دیکھیں صرف آنکھیں نظر آتی، خود پہنایا عباس کو، میدان روانہ کیا۔ روانہ کرنے سے پہلے دینے لگے نیزہ، فرمانے لگے غازی نیزہ لیتا جا۔ بابا آپ کا حکم ہے تو بسم اللہ۔ امیر کائنات کے جملے ہیں تیری کلائی میں خدائی طاقت ہے، ضرورت نہیں پڑے گی لیکن لیتا جا، نظر نہ لگے۔ سرکار عباس کو روانہ کیا، آنکھوں سے دیکھا نا خود کے اندر آنکھیں نظر آ رہی تھی۔ چشمین نے عباس کو دیکھ کر ابن شاشا نے کہا یا علی آ گئے ہو۔ آگے نیزہ اس طرح ہلایا ابن شاشا نے، لہرایا، چکر دیا نیزے کو، فرمانے لگے الحمدللہ میں ابو طالب کا بیٹا ہوں۔ کیا خوبصورت انداز تخاطب ہے، اس نے پورے رجز عباس میں لہجہ علی سماعت فرمایا، پورے رجز عباس میں علی کھڑے بول رہے ہیں۔ اب آواز دے کے جب رجز مکمل ہوا نا، اب آواز دے کے کہتا ہے حملہ کریں یا علی۔ سرکار فرماتے ہیں بدبخت تجھے نہیں پتا ہم پہل نہیں کرتے۔ کر پہلا شاہ جی اس نے وار کیا، وار نے اس پہ وار کیا، وار اس کا زائد ہے۔ اب سرکار نے طاقت خدا بندی والی کلائی کو ہلا، کیا کرنا تھا؟ ابن شاشا اوپر کئی فٹ کی بلندی پہ، اس کا بیٹا اس کے پاس نیچے، وہ بھی اوپر، تیسرا اوپر، ابھی چوتھا اوپر جا رہا تھا ابن شاشا زمین پہ، اوپر جا رہا تھا پہلا بیٹا زمین پہ، چھٹا اوپر جا رہا تھا دوسرا بیٹا زمین پہ، اوپر جا رہا تھا پورے میدان سے صدا گونجی واہ یا علی واہ یا علی، پورے میدان سے صدا گونجی واہ یا علی۔ سرکار عباس نے گھوڑے کو چکر دیا، چکر دے کے بادشاہ واپس آئے، پورا میدان علی کے پاس آنے تک عباس کو کہہ رہا تھا واہ یا علی واہ یا علی واہ یا علی۔ اب امیر کائنات سرکار فرماتے ہیں عباس کو دیکھ کے واہ یا علی۔